अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनीब शफीक और आप देख रहे हैं मुनीब बोलो। मेरे आज के वीलॉग का टॉपिक है बिटकॉइन। तो सबसे पहले मैं अपनी बिटकॉइन की तारीफ करता हूं। बिटकॉइन एक ऐसा डिसेंट्रलाइज डिजिटल यानी कि गैर मरकूज डिजिटल असासा है जिसे हम डिजिटल वॉलेट में स्टोर कर सकते हैं और एक शख्स से दूसरे शख्स तक ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिटकॉइन नेटवर्क से। तो नाज़रीन, ये थी बिटकॉइन की तारीफ मेरे नज़दीक। अब मैं आपके सामने बिटकॉइन का पस मंज़र रखूँगा। तो नाज़रीन, जैसा कि बिटकॉइन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे बेस करता है और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे मैं पहले अपने वीलॉग पे जिक्र कर चुका हूँ, तो आप उस वीलॉग को देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक को क्लिक करके। और बिटकॉइन की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है, तो इसके लिए हमें पीछे जाना पड़ेगा और समझना पड़ेगा कि जब 2008 में माली बहरान आता है तो बहुत सारे माली इदारे बंद हो जाते हैं, कुछ दिवालिया हो जाते हैं और कुछ बहुत सारी मुश्किलात में चले जाते हैं। तो इसका सबसे बड़ा इफ़ेक्ट जो होता है वो एक आम आदमी पर पड़ता है। और जितने भी ये बड़े बड़े माली इदारे होते हैं ये आपके एसेट्स को कंट्रोल कर रहे होते हैं, क्योंकि आप अपना कंट्रोल इनके कंट्रोल में सुपुर्द कर देते हैं। तो यहीं से लोगों को ज़रूरत पड़ती है कि क्यों ना हम इन माली इदारों से छुटकारा हासिल करें और अपने एसेट्स को या अपने पैसों को अपने ही कंट्रोल में रखें। तो यहाँ से 2009 में बिटकॉइन का वजूद सामने आता है, क्योंकि बिटकॉइन एक डिसेंट्रलाइज्ड टेक्नोलॉजी पर बेस करता है। इसी वजह से इसको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। इसी वजह से इसने आहिस्ता आहिस्ता अपने पंजे गाड़ने शुरू कर दिए। तो नाज़रीन, बिटकॉइन टेक्नोलॉजी को अपने वजूद में आए हुए को तकरीबन 11 साल हो चुके हैं, जबकि जापान ने इसे 2014 में एक कानूनी करेंसी के तौर पे तस्लीम किया था और इसके बाद बहुत सारे मुल्कों ने भी इसे फॉलो किया था। तो नाज़रीन, अब मैं आपके सामने बिटकॉइन की कुछ खुसूसियात और दिलचस्प बातें सामने रखूँगा। बिटकॉइन को ये एजाज़ हासिल है कि ये पहली और दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली क्रिप्टो करेंसी है। और नाज़रीन, अगर हम रेगुलेशंस की बात करें तो अमेरिका समेत पूरी दुनिया में बहुत सारे मुल्कों में इस पर काम हो रहा है और आने वाले वक्त में हम इसको और इस पर रेगुलेशंस पर काम होता हुआ देखेंगे। फ़िलहाल बिटकॉइन को एसेट मानना, डिजिटल करेंसी मानना या फिर सिक्योरिटी मानना अभी कबल वक्त होगा। इसके अलावा बिटकॉइन प्रूफ ऑफ वर्क टेक्नोलॉजी पर बेस करता है, यानी कि इसमें क्रिप्टोग्राफिक प्रूफ होता है जिसमें एक शख्स प्रूफर होता है और दूसरा वेरीफायर होता है, और इसमें जो ट्रांजैक्शन हो रही होती है उसे कंफर्म किया जाता है, तो ये प्रूफ ऑफ वर्क कहलाया जाता है। बिटकॉइन की जो अगली खसूसियत है वो ये है कि ये डिसेंट्रलाइजेशन पर बेस करता है। इसके कोई सेंट्रल बॉडी नहीं होती और इसको वही कंट्रोल कर रहा होता है जिसके पास बिटकॉइन होता है। इसके अलावा बिटकॉइन को वॉलेट में स्टोर किया जाता है और दो तरह के वॉलेट होते हैं, एक हॉट वॉलेट होता है और एक कोल्ड वॉलेट होता है। तो हॉट वॉलेट जो होता है उसको हम इंटरनेट से एक्सेस कर सकते हैं, जबकि जो कोल्ड वॉलेट होता है वो एक तरह का USB ड्राइव या हार्ड डिस्क ड्राइव होता है और उसमें बिटकॉइन स्टोर होते हैं। इसके अलावा वॉलेट की प्राइवेट की होती है और पब्लिक की होती है। प्राइवेट की से मुराद हमने अपने वॉलेट को अगर ओपन करना है और अपने बिटकॉइन को एक्सेस करना है तो हमें अपनी प्राइवेट की इनपुट करनी पड़ेगी। और याद रखिएगा कि प्राइवेट की को अपने तक ही महदूद रखिएगा, वरना आपके बिटकॉइन और पब्लिक की को हम यूज़ करते हैं अपने वॉलेट में बिटकॉइन को मंगवाने के लिए।
اگر ہمیں کسی سے بٹ کوئن منگوانے ہیں تو ہم اپنی پبلک کی دوسرے کو دیں گے اور وہ ہمیں بٹ کوئن بھیج دے گا۔ اس کے علاوہ میں ہیش ریٹ پر بات کروں گا، جس سے ہم کمپیوٹر پاور آف دا بٹ کوئن نیٹ ورک بھی کہتے ہیں۔ تو ناظرین، ہم جتنی بھی ٹرانزیکشن کر رہے ہوتے ہیں اس کو پیچھے مائنرز ویریفائی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کی جو رفتار ہوتی ہے کہ کتنی رفتار میں وہ مائنرز ان ٹرانزیکشنز کو ویریفائی اور اپروو کر رہے ہیں، اس سپیڈ کو ہم ہیش ریٹ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم انرجی پر بات کر لیں کہ ایک بٹ کوئن کو مائن کرنے کے لیے کتنی انرجی درکار ہے، تو تقریباً 86,000 کلو واٹ آور سے لے کر 2,86,000 کلو واٹ آور تک ہمیں انرجی درکار ہے ایک بٹ کوئن کو مائن کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک رینج ہے جس کے اندر ہی انرجی کنزیوم ہوگی بٹ کوئن کو مائن کرنے کے لیے، کیونکہ بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جو مائننگ کے دوران ویری کر رہے ہوتے ہیں۔ اور جو آخری دلچسپ بات ہے بٹ کوئن سے متعلق وہ یہ ہے کہ اس کا آل ٹائم ہائی جو ابھی تک سب سے زیادہ قیمت ہے بٹ کوئن کی تاریخ میں، وہ ہے امریکی ڈالر 59,000، یعنی کہ 69,000 US ڈالرز۔ تو اب چلتے ہیں ناظرین بٹ کوئن کے بینیفٹس کی طرف۔ تو پہلا بٹ کوئن کا بینیفٹ یہ ہے کہ یہ ڈی سینٹرلائز ٹیکنالوجی پہ ہے، یعنی کہ اس کی کوئی سینٹرل باڈی نہیں ہے، کوئی اس کو کنٹرول نہیں کر رہا، وہی اس کو کنٹرول کر رہا ہے جس کے پاس بٹ کوئن موجود ہے۔ تو سارا کا سارا رائٹ آپ کے پاس ہے اس کو یوز کرنے کا۔ اور اگلا بینیفٹ یہ ہے کہ جتنی بھی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں، لین دین ہو رہی ہے، وہ ٹرانسپیرنٹ ہے اور سارے کے سارے پروٹوکولز کو فالو کیا جا رہا ہے، اور پھر یہ ٹرانزیکشن ہو سکتی ہے، ادروائز ٹرانزیکشن پاسبل ہی نہیں ہے۔ پھر آتا ہے کہ پیئر ٹو پیئر ٹرانزیکشن، یعنی کہ ایک شخص سے دوسرے شخص تک ٹرانزیکشن ہو رہی ہے بغیر کسی تھرڈ پارٹی کے انوالو کے۔ تو یہ بہت بڑا اس کا فائدہ ہے، تو جیسا کہ کوئی بھی اس میں مڈل مین انوالو ہی نہیں ہے، اس لیے اس کو بہت بڑا اس کا بینیفٹ سمجھا جاتا ہے۔ اور آخری جو اس کا بینیفٹ ہے میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو کسی کی پرمیشن کی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی بھی اس کو یوز کر سکتا ہے، اور اس میں کوئی ایسی ریسٹرکشن نہیں ہوتی جیسا کہ دوسرے بینکوں میں انوالو ہوتی ہے ریسٹرکشنز کوئی بھی آپ کے اکاؤنٹ کھلواتے ہوئے۔ اور آخر میں ہم کچھ اس کے ڈرا بیکس یعنی کہ نقصانات پہ اگر بات کریں تو وہ یہ ہے کہ کبھی کبھار اس کی نیٹ ورک سپیڈ کا ایشو آ سکتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو غلط مقاصد کے لیے بھی فنڈ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم اس پہ اپنے ریگولیشنز ٹائٹ کر لیں تو ہم ان مسائل سے بھی چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا ویلاگ۔ آئی ہوپ کہ آپ نے کافی کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ خدا حافظ۔